अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू फरवा हालिद नावल्स। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज फिर मैं हाजिर हुई हूँ आपके पसंदीदा नावल इश्क ने की वफ़ा की अगली किस्त के साथ। इससे पहले कि नावल का आगाज़ किया जाए, जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन बआसानी आप तक पहुँच सकें। तो आइए चलते हैं नावल की जानिब। इश्क ने की वफ़ा बस कलम फरवा खालिद पार्ट 8। ये सब क्या था? ऐना उसकी इकलौती बेस्ट फ्रेंड थी। अगर वो सयाल खान को पहले से जानती होती तो उसे ज़रूर बताती। वो उसके साथ इतना बड़ा धोखा नहीं कर सकती थी। ऐना को हानी कुछ टाइम पहले अपने और सयाल के बारे में सब बता चुकी थी। फिर सब जानते बूझते ये सब क्या था? और साहिल हानी की सोचों को जैसे ब्रेक लगी थी। मैं भी कितनी पागल हूँ। मैं भला साहिल के बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकती हूँ। वीरान भाई मुझे साहिल से दूर करना चाहते हैं, इसी वजह से किया क्या उन्होंने ये सब। हानी ने अपने दिमाग को रिलैक्स करके हर सोच को झटकते साहिल का नंबर मिलाया था, लेकिन 2-3 बार ट्राई करने के बावजूद उसे कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ था। बहुत नफ़ी करने के बावजूद हानी के दिल में खदशात ने सर उठाया था। नहीं साहिल, मुझसे इतना बड़ा धोखा नहीं कर सकते। नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं शहराम से पूछती हूँ, वो मुझे साहिल के खिलाफ कोई गलत बात नहीं बताएगा। हानी ने बेख्तियार गाल पर लड़क आने वाले आंसू साफ करते शहराम का नंबर मिलाया था, जिसने दूसरी बेल पर ही कॉल अटेंड कर ली थी। शहराम, मुझे एक बहुत ज़रूरी बात पूछनी है तुमसे, प्लीज़ सच सच बताना। हानी ने शहराम की आवाज़ सुनते ही बिना सलाम दुआ के अपनी बात कही थी। हानी, क्या हुआ? सब ठीक है ना? तुम इतनी परेशान क्यों लग रही हो? बोलो, क्या पूछना है? दूसरी जानिब शहराम हानी की भीगी आवाज़ पर फिक्रमंद हुआ था। तुम्हें निगार निगार की कसम झूठ मत बोलना, और साहिल को बिल्कुल भी नहीं बताओगे। मैंने तुम्हें कुछ पूछा है, तुमसे कुछ पूछा है। क्या तुमने कल साहिल को किसी लड़की के साथ देखा था जब तुम मेहरान भाई के साथ थे? मुझे हाँ या नहीं में सीधा और साफ जवाब चाहिए। हानी की बात पर शहराम ठटका था। उसे कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। हाँ, देखा तो था हानी, मगर शहराम ने तस्दीक करते साथ कुछ बोलना चाहा था, मगर बिना उसकी सुने हानी फ़ोन बंद कर गई थी। हानी के आंसू उसका चेहरा भिगोने लगे थे। वो इस सब पर यकीन नहीं करना चाहती थी, मगर हालात और सबूत इसी रुख पर जाते हानी का सुकून हरत कर गए थे। हानी हाथों में सर गिराए बेड पर ठहर सी गई थी जब अचानक उसका मोबाइल बज पड़ा था। सयाल का नंबर देख हानी ने फ़ौरन कॉल रिसीव की थी। लगता है मुझे बहुत ज़्यादा मिस किया जा रहा था। सयाल हानी की इतनी सारी मिस्ड कॉल देखकर मुस्कुराते लहजे में बोला था, जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। आप कहाँ हैं इस वक्त? हानी ने अपने लहजे को हद दर्जा नॉर्मल रखना चाहा था। क्या हुआ, सब ठीक है वहाँ? मैंने आपको बताया तो था कि मैं कराची में हूँ। सयाल को हानी का अंदाज़ कुछ अजीब सा लगा था। किसके? अभी हानी मज़ीद कुछ पूछने ही लगी थी जब उसे सयाल के पीछे से ऐना की आवाज़ सुनाई दी थी, जो शायद सयाल से ही मुखातिब थी। हानी के आंसू में तेज़ी आ गई थी। वो भला अपनी बेस्ट फ्रेंड की आवाज़ कैसे ना पहचानती? हानी, क्या हुआ? तुम खामोश क्यों हो गई? कोई प्रॉब्लम है क्या? सयाल को किसी गड़बड़ का एहसास हुआ था। नहीं, कुछ नहीं, बस वैसे ही कॉल की थी। मुझे शायद बीवी साईं बुला रही हैं। ओके, खुदा हाफिज़। इससे पहले कि हानी अपना कंट्रोल खोती, उसने फ़ोन बंद कर दिया था। मोबाइल दूर उछालती वो दोनों हाथों में सर दिए फूट फूट कर रो दी थी। वो सयाल खान पर शक नहीं करना चाहती थी, मगर अभी उसके करीब से आती ऐना की आवाज़ यही शो कर रही थी कि सयाल उसी के साथ है। उसका मतलब था वह तस्वीरें बिल्कुल सच थीं। हानी को लग रहा था कि शायद वो उस दुनिया की सबसे बड़ी बेवकूफ़ है, जिसे पहले सयाल खान ऐना के हाथों बेवकूफ़ बनाकर यहाँ लाया था, और अब कैसे उसे डबल बेवकूफ़ बनाया जा रहा था। तो क्या वो मोहब्बत, इज़्ज़त और मकाम देना सब झूठ था, या मैं अभी भी गलत हूँ? कहीं मैं साहिल पर शक करके गलत तो नहीं कर रही?
साहिल की जुनून को छूती मोहब्बत वाला झूठ कैसे हो सकती है? नहीं, मैं गलत सोच रही हूँ। साहिल मुझसे सच्ची मोहब्बत करते हैं। वो मेरे साथ ऐसा कभी नहीं कर सकते। हानि ने अपने आंसू पहुँचते हर गलत बात की नफ़ी की थी। मगर फिर ये सब क्या है? ये तस्वीरें, साहिल का ऐना के पास होना, अगर ये सब वैसा नहीं है जैसा मैं सोच रही हूँ, तो साहिल ने मुझे कुछ बताया क्यों नहीं? इस बारे में क्यों छुपाया कि वो ऐना को जानते हैं और इतने टाइम से उससे मिल रहे हैं? लेकिन ये तस्वीरें भी तो किसी आम रिलेशन की जानिब इशारा नहीं कर रही। अल्लाह जी प्लीज़ ऐसा कुछ ना हो जो मैं सोच रही हूँ, वरना मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगी। हानि सोच सोच कर पागल हो चुकी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। वो इस बारे में साहिल से यूँ फ़ोन पर बात नहीं करना चाहती थी। उसे अब सिर्फ साहिल के आने का इंतज़ार था। तुम लोगों को आखिर किस बात के इतने पैसे दे रहा हूँ मैं? अभी तक तुम लोग ये भी पता नहीं लगा पाए कि साहिल खान का ऐना से क्या रिश्ता है। अगर 2 दिनों के अंदर सारी सच्चाई तुम लोगों ने मेरे सामने ना लाई तो मेरी जानिब से फारिग हो तुम लोग। मिरान अपनी तरफ से शक की बुनियाद पर ऐना और साहिल की तस्वीरें तो बनवा कर हानि को भेज चुका था, लेकिन अभी तक उसे ना उन दोनों के असल रिश्ते की खबर हो पाई थी, जिस पर वो अपने आदमियों पर काफ़ी भड़क रहा था, जिन्हें उसने साहिल खान के पीछे लगा रखा था। मीरान उन्हें सख्ती से हिदायत देकर मोबाइल ऑफ करते वॉशरूम की जानिब बढ़ा था, जब अजलत में बिना ध्यान दिए वो वॉशरूम से निकलती शहरीन से बुरी तरह टकरा गया था। इससे पहले ये शहरीन इस अचानक होने वाले ज़ोरदार तसादम पर लड़खड़ा कर ज़मीन बोस होती, मीरान ने हाथ बढ़ाकर उसके नर्मो नाजुक गीले वजूद को थाम लिया था। शहरीन रूम में मीरान की गैर मौजूदगी की वजह से बिना कोई दुपट्टा शॉल लिए सिर्फ कपड़े और टॉवल लेकर ही अंदर गई थी, लेकिन इस वक्त उसके गीले बालों में लिपटा इकलौता टॉवल भी शदीद टकराव की वजह से बालों से निकलकर नीचे गिर चुका था और शहरीन के गीले नरम और मुलायम बाल उसके नाजुक वजूद पर बिखरते मीरान पर मज़ीद बिजलियाँ गिरा गए थे, जो पहले ही उसकी सादगी से ली हुसन के सैर में अच्छा खासा जकड़ा खड़ा था। शहरीन के वजूद सूरती दिलफरेब खुशबू मीरान पर खुमार से तारीख कर रही थी। वो कितनी ही देर अपनी जगह से हिल भी नहीं पाया था। आखिर कौन सी कशिश थी जो उसे इस लड़की की जानिब खींच रही थी? विराम के बेखुद अंदाज और गर्म नज़रों की तपिश से घबराते शहरीन ने उसके हिसार से कसमसा कर निकलना चाहा था। साईं छोड़ें मुझे। शहरीन की कपकपाती आवाज़ वीरान के कानों से टकराती उसे होश की दुनिया में लाई थी। एक कमज़ोर लम्हे के ज़ेर असर आने पर वो अपनी बेख्तियारी पर खुद को जी भर कर कोसते फ़ौरन शहरीन को आज़ाद करता पीछे हटा था। वो एक मजबूत असाब का मालिक इंसान था। उसने अपने आसपास शहरीन से कहीं ज़्यादा हसीन लड़कियों को देखा था, मगर ऐसी हालत उसकी पहले कभी नहीं हुई थी। पता नहीं इस लड़के के करीब आते उस पर ये खुमार क्यों तारी हो जाता था। तुमसे मैंने क्या कहा था उस दिन? मेरे सामने कैसे आना है तुम्हें? वीरान अपनी खफत मिटाने के लिए पास से निकलती शहरीन का वापस बाजू दबोचते घर आया था। शरीन जिसकी धड़कनें अभी तक नॉर्मल नहीं हो पाई थीं, मीरान बलोच के अगले हमले पर वो सहम सी गई थी। दुपट्टा वापस दुपट्टा पास ना होने की वजह से मीरान के सामने जो थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस था वो भी इस वक्त गायब हो चुका था। वो बेचारी तो ये सोचकर कमरे में बेफिक्र घूम रही थी कि मीरान कराची में है। उसे इस सितम का क्या इल्म था? वो मुझे नहीं मालूम था कि आप वापस आ चुके हैं। शहरीन चेहरा झुकाए बोले होले से मनमनाई थी। उसके इतने मासूम और सादा से अंदाज पर ना चाहते हुए भी मीरान के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई थी, जिसे छुपाने के लिए वो चेहरा मोड़ गया था। कल हमें कराची जाना है, जो भी अपनी पैकिंग करनी है कर लो। मीरान चेहरे पर संजीदगी लाता वॉशरूम की जानिब बढ़ गया था। शहरीन खामोश नज़रों से वॉशरूम के बंद दरवाजे को देख रही थी। ये अजीबो गरीब मिजाज का मालिक शख्स उसकी समझ से बाहर था। कभी इतना नरम मिजाज और मेहरबान और कभी शदीद गुस्से में ऐसा होता था जैसे अभी उसे कच्चा चबा जाएगा।
सरदारनी साईं वो सरदार साईं हवेली आ चुके हैं। उनके साथ कोई लड़की भी है। वो इसे बीवी साईं से मिलवा कर आप गेस्ट रूम में लेकर गए हैं। हानि, जो सुबह से एक जानलेवा अजियत के ज़ेर असर थी, मुलाजमा की बात पर उसकी अजियत मज़ीद बढ़ी थी। मुलाजमा हानि के हुक्म के मुताबिक अपना काम सर अंजाम देती कमरे से निकल गई थी। हानि बोझल और बेचैन दिल के साथ कमरे से निकल आई थी। उसका रुख गेस्ट रूम की जानिब था। साहिल खान पूरे 3 दिन बाद लौटा था और बजाय उसके पास आने के, उसे मिलने के, वो इतनी देर से गेस्ट रूम में था और इस लड़की को हवेली में अपने साथ भी ले आया था। हानि के दिल का दर्द बड़ा था। लम्हा ब लम्हा उसकी धड़कनें ज़ोर पकड़ती जा रही थीं। गेस्ट रूम के सामने पहुंचते हानि ने नज़रें उठाई थीं, मगर आध खुले दरवाजे से नज़र आता सामने का मंजर हानि के दिल के लाखों टुकड़े कर गया था। ऐना साहिल के सीने से लगी खड़ी थी और साहिल उसका सर सहलाता उसे अपने साथ लगाए हुए था। हानि की आंखों के पर्दे आंसू के वजह से धुंधला गए थे। वो साकित से अपनी जगह खड़ी हुई थी जब अचानक साहिल की गैर इरादी नज़र दरवाजे की जानिब उठी थी। वहाँ खड़ी हानि को देख साहिल को झटका लगा था, जिसकी वजह हानि का वहाँ खड़ा होना नहीं, उसकी सुर्ख सूजी आंखों में हलकोरे लेती बेयकीनी और शक की झलक थी। जिस बेतबारी से नफ़ी में सर हिलाते वो इस वक्त भी साहिल को देख रही थी। हानि, साहिल ने ऐना को पीछे करते किया था जब ऐना भी हानि की जानिब मुतवज्जो हुई थी। साहिल हानि की जानिब बढ़ा था क्योंकि उसे अपनी छठी हिस्स कुछ गलत होने का अलार्म दे रही थी। वहीं रुक जाओ सरदार सयाल मूसा खान, करीब मत आना मेरे। बहुत बेवकूफ़ बना लिया मुझे तुमने, बहुत मजाक बना लिया मेरे जज्बात, मेरी मोहब्बत का, मगर अब और नहीं। मान गई तुम्हें बहुत बड़े और शानदार खिलाड़ी हो, बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना आता है लोगों का तुम्हें। अगर अपनी दुश्मनी ही निकालनी थी तो मुझ मोहब्बत जैसा दर्द देकर मारने की क्या ज़रूरत थी। तुम कुछ और भी तो कर सकते थे ना। हानि बुरी तरह आंसू बहाती साहिल खान को उंगली उठाकर वार्न करती वहाँ से हट गई थी। साहिल हानि की इतनी कड़वाहट पर कितनी ही देर अपनी जगह से हिल भी नहीं पाया था। ऐना अपनी जगह अलग शौक से खड़ी रह गई थी। मुझे लग रहा है हानि को आपके दुश्मन बहुत बुरी तरह से मिसगाइड कर चुके हैं। ऐना साहिल का धुआं धुआं होता चेहरा देख दुख और शर्मिंदगी के ज़ेर असर बोली थी, ये जो कुछ भी हुआ था उसी की वजह से ही तो था। उसे हानि की पॉजिटिव और जज्बाती नेचर का अच्छे से अंदाज़ा था। वो इस वक्त उसकी कंडीशन समझ पा रही थी। तो क्या मेरी मोहब्बत इतनी कमज़ोर थी उसकी नज़र में कि वो इतनी जल्दी किसी की भी बातों में आ गई। साहिल का चेहरा गुस्से और ज़िद से लाल हो चुका था। वो लब भींचते कमरे से निकल गया था, जबकि ऐना पहले हानि और अब साहिल को इतने गुस्से में देख फिक्रमंदी से सर पकड़कर बैठ गई थी। अब पता नहीं इन दोनों का गुस्सा क्या तबाही लाने वाला था। ये दोनों लोग ही उसके दिल के बहुत करीब थे। अपनी वजह से उन दोनों का रिश्ता ख़राब होता देख ऐना को बहुत तकलीफ़ हो रही थी। साहिल खान तैश के आलम में रूम में दाखिल होते बेड पर ऊंधे मुंह गिरी सिसकती खानी की जानिब बढ़ा था और जारहाना अंदाज में उसे बाजू से खींचकर अपने सामने खड़ा किया था। क्या बकवास करके आई हो तुम अभी वहाँ? साहिल पथरीले तासरात के साथ शोला बार नज़रों से हानि को घूरते बोला। वही जो सच है साहिल खान, जो मैंने अपनी आंखों से देखा और कानों से सुना है। तुम अब मज़ीद मुझे धोखा देकर बेवकूफ़ नहीं बना सकते। हानि साहिल खान से भी डबल गुस्से से चिल्लाई थी। उसका दिल बुरी तरह टूटा था। वो किसी ज़ख्मी शेरनी की तरह साहिल खान की आंखों में आंखें डाले हुए थी। तो तुम्हारे कहने का मतलब है मेरी मोहब्बत, मेरा तुम्हारे लिए वो जुनून और इश्क की हदों को छूता प्यार, वो सब झूठा था, नाटक था। साहिल खान हानि को उसे बदले के लिए इस्तेमाल कर रहा था। साहिल ने भी अजियत की इंतहा पर पहुंचते सवालिया नज़रों से हानि की जानिब देखा था। हाँ, और यही सच है। तुम्हें क्या लगता है ये सब अपनी आंखों से देखने के बाद भी मैं तुम्हारी झूठी मोहब्बत पर यकीन करूं? किसी और को साहिल खान की बाहों में देख हानि पागल हो चुकी थी।
ساحل خان پر صرف اس کا حق تھا، کوئی اور لڑکی کیسے ساحل کے اتنے قریب آ سکتی تھی، اور ساحل کیسے کسی کو بھی اپنے اتنے قریب کر سکتا تھا۔ بار بار وہ منظر آنکھوں کے سامنے آتے ہنی کو پاگل کر رہا تھا۔ غصے کی زیادتی سے اس کا دماغ پھٹنے لگا تھا۔ اس نے جو سوچ رکھا تھا کہ کچھ بھی کہنے سے پہلے وہ ساحل کی ساری بات سنے گی، اس سے اصل حقیقت جانے گی۔ کیا پتہ اس کے خاندان والے اسے ساحل سے دور کرنے کے لیے کوئی چال چل رہے ہوں، مگر پہلے ساحل کے فون سے اینا کی آواز سن کر اور اب اسے ساحل کے اتنے قریب دیکھنا ہانی کی سوچنے سمجھنے کی ساری صلاحیتیں چھین گیا تھا۔ ساحل نے غصے کی انتہا پر پہنچتے ہانی کو کھینچ کر اپنے قریب کیا تھا۔ ہانی، اتنی بڑی بڑی باتیں مت بولو جن پر بعد میں تمہارے پاس پچھتانے کے علاوہ کچھ نہ بچے۔ دونوں کے چہرے ایک دوسرے کے بہت قریب تھے۔ ساحل کی گرم سانسیں ہانی کا چہرہ جھلسا رہی تھیں، مگر اس وقت ہانی بھی بنا اس سے دور ہونے کی کوشش کیے غصے اور اشتعال انگیز نظروں سے ساحل کو گھور رہی تھی۔ ساحل کی بات پر ہانی نے زخمی نظروں سے اسے دیکھتے اس کا کالر اپنی مٹھی میں دبوچتے ساحل کو کا چہرہ اپنے مزید قریب کرتے اس کی سحر انگیز آنکھوں میں جھانکا تھا، جو اس وقت ہانی کو سب سے بڑی فریبی لگی تھی۔ اتنے ٹائم سے وہ انہی سے ہی تو دھوکہ کھاتی آئی تھی، تو اگر یہ سب جھوٹ ہے تو بولو کیا ہے سچ؟ کیسے اور کب سے جانتے ہو اینا کو؟ کیا رشتہ ہے تمہارا اس سے؟ جو بھی ہے تم لوگوں کے درمیان مجھے کیوں نہیں بتایا؟ مجھ سے کیوں چھپایا ہے یہ سب؟ اینا کی دوستی بھی دھوکہ تھی، وہ بھی کیا تمہارے کہنے پہ میرے پاس آئی تھی؟ کیا وہ بھی تمہاری پلاننگ کا کوئی حصہ تھا؟ ہانی جس قدر تکلیف میں تھی اس کے الفاظ اس سے کہیں زیادہ تکلیف ساحل خان کو پہنچا گئے تھے۔ ساحل نے ہانی کے بالوں کو خود کی گدی پر ہاتھ رکھتے اس کا چہرہ اپنے قریب تر کر لیا تھا، اتنا کہ ساحل کے بولنے پر اس کے لب ہانی کے چہرے سے ٹچ ہوئے تھے۔ بہت غلط کر رہی ہو ہانی تم۔ ساحل خان پر شک کر کے تمہیں میرے بارے میں جو لگ رہا ہے ٹھیک ہے سمجھو وہی۔ اگر تم یوں بنا شک کیے مجھ سے آرام سے پوچھتی تو میں سب کچھ بتا دیتا تمہیں، جو کہ آج میں تمہیں بتانے بھی والا تھا، لیکن یہ سب کر کے تم نے اپنے اور میرے دونوں کے ساتھ بہت غلط کیا ہے۔ میں ساحل خان جس نے کبھی اپنے کیے پر کسی کو جسٹیفیکیشن نہیں دی، صرف تمہیں وہ حق دیا تھا۔ ساحل خان ہانی کو ہر سوال ہر وضاحت مانگنے کا حق دے چکا تھا، مگر اس ہانی کو نہیں، اپنی پہلی والی ہانی کو جسے مجھ پر بھروسہ تھا۔ تمہیں جو میرے بارے میں سوچنا ہے سوچو، اب میں تمہیں کسی قسم کی کوئی وضاحت نہیں دوں گا۔ جن کی بات پہ یقین کر کے تم نے مجھ پر شک کیا ہے نا، اب اس بات کی سچ یا جھوٹ ہونے کی تصدیق بھی انہی سے مانگنا۔ اپنی بات کہہ کر ساحل ہانی کو جھٹکے سے خود سے جدا کرتا روم سے باہر نکلتا چلا گیا تھا۔ ہانی توازن برقرار نہ رکھ پاتے پیچھے موجود بیڈ پر جا گری تھی، اس کے جذبات اور احساسات بالکل منجمد ہو چکے تھے۔ اسے لگ رہا تھا اس قدر اذیت پر اس کا دل پھٹ جائے گا۔ ساحل کو شدید بپھرے ہوئے انداز میں باہر نکلتا دیکھ اینا جلدی سے اس کے سامنے آئی تھی۔ اینا، میں اس وقت کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ ساحل نے ہاتھ اٹھا کر اینا کو روک دیا تھا۔ مگر بھائی، آپ نے ہانی کو کلیئر کیوں نہیں کیا کہ جیسا وہ سمجھ رہی ہے ویسا کچھ نہیں ہے؟ ہم نے اسے دھوکہ نہیں دیا، بیوقوف نہیں بنایا، اسے مس گائیڈ کیا جا رہا ہے۔ اینا سے اپنے دو سب سے عزیز لوگوں کا اپنی وجہ سے اذیت میں ہونا کسی صورت برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اسے جتنا غلط سوچنا ہے، مجھ پر جتنا شک کرنا ہے کرنے دو، نہ تم اور نہ گھر والوں میں سے کوئی اور اس کے آگے ہمارا رشتہ کلیئر کرے گا۔ میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں ہانی کس حد تک دوسروں کی باتیں سن کر مجھ سے نفرت کر سکتی ہے اور میرے خلاف جا سکتی ہے۔ ساحل سرخ ہوتی آنکھوں سے اینا کو اپنا فیصلہ سناتا وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ اینا بے بسی سے وہیں کھڑی رہ گئی تھی۔ اس کا دل چاہا تھا خود کو ہی ختم کر لے، جو ساحل اور ہانی کے درمیان دوریاں لانے کی اصل وجہ تھی۔ دیکھا، سامنے آ گئی نا اس لڑکی کی اصلیت۔ ساحل کی دوہی اتنی عزت راست نہیں آئی اسے، وقت آنے پر دکھا دی اپنی فطرت۔ اب ساحل کو بھی سمجھ آ جانا چاہیے کتنا غلط کیا ہے اس نے اس لڑکی پر اعتبار کر کے۔
तानिया बेगम को कुछ देर पहले ही सारी बात का पता चला था। तब से उनके दिल में खुशी से लड्डू फूट रहे थे। वो यही तो चाहती थी कि खानी किसी तरह साहिल की नज़रों से गिर जाए, और आज वही हुआ था। उनके बिना कुछ किए ही उन दोनों के दरमियान बहुत बड़ी दीवार खड़ी हो चुकी थी। क्या हुआ बीबी साई? आप इतनी खामोश क्यों हैं? आपको खुशी नहीं हो रही ये सब देखकर? तानिया बेगम ने एक नज़र गुमसुम से बैठी बीबी साई पर डालते पूछा था। किस बात पर खुश हूँ? कि मेरा साहिल तकलीफ़ में है। मुझे उस लड़की से मसला था, लेकिन साहिल की उसके लिए इतनी मोहब्बत देख मैं कहीं ना कहीं उसे कबूल करने लगी थी। इतने अरसे बाद तो मैंने अपने पोते की आंखों में खुशी की चमक देखी थी। उसकी वीरान ज़िंदगी में इसी लड़की की वजह से बाहर आई थी। साहिल को इतना खुश देखकर अब मैं नहीं चाहती थी वो जुदा हो उस लड़की से, मगर लगता है मेरी अपनी ही नज़र लग गई मेरे बेटे की खुशियों को। पहले दिन मुझे यही लगा था। जुल्फ़िकार बलोच की पोती उसी की तरह शातिर और चालबाज है। वो कहीं हमारे साहिल को नुकसान ना पहुंचाए, उसे हमसे दूर ना कर दे। लेकिन कुछ दिन उसको जांचने के बाद मैं इतना तो समझ गई हूँ कि वो खून तो उन्हीं का है, मगर उसमें उन जैसी कोई खसलत नहीं। मेरा साहिल भला कभी किसी को पहचानने में गलती कर भी कैसे सकता है? बीवी साईं उदासी भरे लहजे में बोली थी। उनके लिए साहिल खान की खुशी से बढ़कर कुछ नहीं था। उसी की खातिर उन्होंने हानि को पहले अपनी हवेली और कहीं न कहीं अब अपने दिल में भी जगह दे दी थी। वो बस अपने पोते को खुश देखना चाहती थी। लेकिन आज साहिल की सुर्ख आंखें और ज़ियत भरे तासरात से सजा चेहरा उन्हें तकलीफ़ में मुब्तला कर गया था। वो साहिल को उस लड़की से जुदा करने के बारे में सोच भी कैसे सकती थी, जिसकी सिर्फ ज़रा सी बेरुखी और बेएतबारी उनके मजबूत असाब के मालिक पोते को बिखेर गई थी। आप कैसी बातें कर रही हैं बीबी साई? आप दुश्मनों की बेटी को कैसे बहू के रूप में कबूल कर सकती हैं, जिसने आते साथ ही हमारे सयाल को दुख देना शुरू कर दिया है? उस लड़की की औकात ही नहीं है खान हवेली की बहू और यहाँ की सरदारनी बनने की। मैं तो कहती हूँ साहिल को उसे निकाल बाहर करना चाहिए। तानिया बेगम को बीबी साई की खाने के लिए की गई हमायत एक आंख नहीं भाई थी, इसलिए उन्होंने फ़ौरन बीबी साई को खाने के हवाले से बदजन करना चाहा था। बस तानिया, खामोश हो जाओ। अब मैं मज़ीद साहिल की बीवी के खिलाफ कुछ नहीं सुनना चाहती। जो लड़की मेरे साहिल के दिल में मौजूद है, उसकी औकात सबसे ऊपर है। उसी लड़की की अहमियत का इसी बात से अंदाज़ा लगा लो। आज जो अल्फाज उसने साहिल को बोले हैं, अगर यही किसी और ने बोले होते तो अब तक वो अपने अंजाम को पहुंच चुका होता। बीवी साईं को बार बार तानिया बेगम की एक ही बात दोहराना और हानि की तौहीन करना पसंद नहीं आया था, इसलिए वो फ़ौरन उसे टोक गई थी। जिस पर तानिया बेगम अंदर ही अंदर पेचोताप खाती रह गई थी। जादूगरनी ना हो तो हर एक को कैसे अपने जाल में फंसा रही है। अच्छी भली खुशी हारत होकर रह गई है। तानिया बेगम जो अपनी खुशी का इजहार करने बीबी साईं के पास आई थी, यहाँ की इस काया पलट ने उनकी हानि के खिलाफ हसद को मज़ीद बढ़ा दिया था। वो जितना इस लड़की को यहाँ से निकालने की ख्वाहिशमंद थी, उसके कदम उतने ही मजबूत हो रहे थे। वो दिल ही दिल में खुद से बड़बड़ाती बाहर निकल गई थी। साहिल रात के वक्त यख ठठरती जमा देने वाली सर्दी में बाहर लॉन में सीमेंट की संगी बेंच पर बैठा आसमान को तकी जा रहा था, जहाँ शायद आज चाँद भी उससे नाराज़ बादलों में छुपा सामने आने से इनकारी था। जब इसके कानों से हुस्ना बेगम की आवाज़ टकराई थी, साहिल बेटा बाहर बहुत ठंड है, आपकी सेहत ख़राब हो जाएगी, प्लीज़ अंदर आ जाओ। हुस्ना बेगम से किसी सूरत अपने बेटी को अजियत में नहीं देखा जा रहा था, इसलिए दिल के हाथों मजबूर वो कितनी देर दूर से खड़े होकर देखती, आखिरकार उसके पास आते मुखातिब कर गई थी। कुछ नहीं होता मुझे, इतने धोखे बर्दाश्त करके काफ़ी सख्त जान हो चुका हूँ मैं, आप अंदर जा सकती हैं। साहिल ने एक तलखी भरी निगाह अपनी माँ पर डालते नज़रें वापस फेर ली थीं। मैंने धोखा नहीं दिया बेटा, मैं उस वक्त मजबूर थी। हुस्ना बेगम ने हर बार की कही अपनी बात दोहराई थी। गलतियों को बाद में मजबूरी का नाम देना भी अच्छा हुनर है। उनकी बात पर साहिल अजियत से मुस्कुराते ज़ेरे लब बड़बड़ाया था।
حسنہ بیگم نے اپنے بیٹے کو اذیت میں دیکھ وہاں آ تو گئی تھیں، مگر جانتی تھیں ساحل ان کی بات نہیں سنے گا، اس لیے کچھ دیر مزید وہاں کھڑے رہنے کے بعد وہاں سے ہٹ گئی تھیں۔ شاید انہیں محسوس ہو گیا تھا کہ ان کا یہاں ہونا ان کی بیٹی کے لیے زیادہ تکلیف کا باعث تھا۔ ساحل نے پلٹ کر دور جاتی اپنی ماں کو دیکھا تھا۔ وہ اتنے سالوں بعد بھی چاہنے کے باوجود انہیں معاف نہیں کر پایا تھا، جو اس کی زندگی کی عزیز ترین ہستی اس کے دادا کے قاتلوں میں سے ایک تھیں۔ اسے جس دن سے اس بات کا علم ہوا تھا، تب سے وہ اپنی ماں سے دور ہو گیا تھا۔ وہ انہیں کوئی اور سنگین سزا تو نہیں دے سکتا تھا، اس لیے اپنے طور پر تجویز کی گئی سزا کے مطابق خود کو ہمیشہ کے لیے ان سے دور کر کے وہ ان کے لیے مکمل اجنبی بن گیا تھا۔ حسنہ بیگم کے مخاطب کرنے پر وہ تلخ حقیقت ذہن کے پردوں پر ابھرتی اس کی اذیت میں مزید اضافہ کر گئی تھی۔ جس دن ذوالفقار بلوچ نے سازش کے تحت اس کے دادا کو زہر دی تھی، وہ اور حسنہ بیگم ہی ساتھ تھے۔ ساحل خان تب بہت کم عمر تھا اور اس سب واقعے سے لا علم بھی، مگر حسنہ بیگم نے چھپ کر ان کی باتیں سن لی تھیں۔ وہ اپنے سسر عباس خان کو بتانا چاہتی تھیں، لیکن اس سے پہلے ہی ذوالفقار اور عزت کی نظر ان پر پڑ چکی تھی۔ انہوں نے حسنہ بیگم کو ساحل کو ختم کرنے کی دھمکی دیتے کسی کو بھی کچھ بھی بتانے سے منع کیا تھا۔ انہوں نے صاف لفظوں میں کہا تھا کہ ان کے بہت سے لوگ ہر وقت خان حویلی میں کسی نہ کسی بیس پہ موجود رہتے ہیں۔ اگر ان لوگوں نے حسنہ بیگم کی جانب سے ذرا سا بھی شک ہوا تو وہ ساحل کو اسی لمحے ختم کر دیں گے۔ حسنہ بیگم جو ان ساری دشمنیوں سے آگاہ تھیں، وہ کسی صورت بھی اپنے بیٹے کو ان میں لا کر قربان نہیں کرنا چاہتی تھیں، اس لیے انہوں نے اپنے سسر پر بیٹے کو فوقیت دیتے انہیں قربان کر دیا تھا۔ وہ اگر پہلے دن بھی کسی کو زہر دیے جانے کے بارے میں بتا دیتی تو عباس خان اتنی اذیت ناک موت سے بچ سکتے تھے، مگر ان لوگوں کی دھمکی کے زیر اثر وہ خان حویلی واپس آ کر بھی خاموش ہی رہی تھی اور عباس خان کو اپنے سامنے تڑپ تڑپ کر مرنے دیا تھا۔ ساحل کو آج بھی یاد تھا کیسی حالت ہو گئی تھی آخری وقتوں میں اس کے دادا کی، کتنی اذیت میں تھے وہ، مگر اس کی ماں کو رحم نہیں آیا تھا۔ ساحل کو بعد میں ایک ملاقات کے دوران عزت بلوچ سے اس سچ کا پتہ چلا تھا، جس کو بہت سارے رازوں کی طرح اس نے اپنی ماں کی عزت کی خاطر دل میں چھپا لیا تھا۔ اپنی ماں کے اتنے بڑے دھوکے اور یہ سوچ کر کہ صرف اس کی وجہ سے اس کے دادا کو اتنی اذیت برداشت کرنی پڑی، ساحل کا دل چاہا تھا خود کو ختم کر لے، جو بھی تھا، مگر اب تک ساحل اپنی ماں کی اتنی بڑی غلطی معاف کرنے کے لیے دل بڑا نہیں کر پایا تھا۔ جب بھی وہ ایسا سوچتا تھا تو اس کے دادا کا آخری وقت اس کی آنکھوں کے سامنے آ جاتا تھا۔ اذیت ناک سوچوں کو جھٹکتے ساحل کی غیر ارادی نظر اپنے روم کے ٹیرس کی جانب اٹھی تھی، جس کی لائٹ ابھی تک چل رہی تھی۔ ساحل نے فوراً نظریں گھما لی تھیں۔ ہانی نے آج اس بات میں آ کر اسے بری طرح ہرٹ کر دیا تھا۔ وہ اپنی غلطی مانتا تھا کہ اسے ہانی کو سب پہلے ہی بتا دینا چاہیے تھا، مگر ہانی نے جو آج کیا تھا، ہانی کے الفاظ اسے بری طرح غصہ دلا گئے تھے۔ ساحل خان مر سکتا تھا، مگر ہانی کو اپنی دشمنی میں استعمال نہیں کر سکتا تھا۔ ہانی کی غصے میں کہی ساری باتیں ساحل کا دل چیر گئی تھیں۔ ہانی اس کی اولین چاہت تھی، اس کی زندگی کی سب سے بڑی اور حسین حقیقت۔ وہ ہر ملاقات، ہر بات میں ہانی پر اس کا مقام واضح کر چکا تھا، پھر بھی وہ یہ سوچ بھی کیسے سکتی تھی کہ ساحل اس کی جگہ کسی کو بھی دے سکتا ہے۔ اینا کو کوئی خیر نہیں، ساحل کی بہن تھی۔ ساحل کو اپنے بابا کی وفات کے کافی عرصے بعد فرمان خان کے ذریعے پتہ چلا تھا کہ موسیٰ خان نے شہر میں خفیہ شادی کر رکھی تھی، جس میں سے اس کی ایک بہن بھی تھی، اینا، جن کے حالات کافی خراب تھے۔ ساحل کو جیسے ہی اس حقیقت کا علم ہوا تھا، وہ فوراً ان کے پاس پہنچ گیا تھا۔ اس نے نہ صرف ان کے سارے اخراجات برداشت کرتے ان کو ایک شاندار لائف سیٹ کر کے دی تھی، بلکہ ان کی ہر بات کا بھی خیال رکھتا آیا تھا۔ حویلی میں بی بی سائیں اور حسنہ بیگم اور باقی کچھ اہم لوگوں کو وہ اس حقیقت کے بارے میں بتا چکا تھا، لیکن اینا
اور اس کی مدر کو اس نے اپنے حوالے سے کسی بھی کچھ بتانے سے منع کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا اس کے دشمنوں کو اس بارے میں ذرا سے بھی بھنک پڑے۔ ساحل سے وعدے کے مطابق اینا نے یہ بات کسی کو نہیں بتائی تھی، اپنی بیسٹ فرینڈ ہانی کو بھی نہیں۔ ساحل کو پہلے بھی علم نہیں تھا کہ اینا ہانی کی دوست ہے۔ وہ تو ایک دن ہانی کو دیکھنے کی خاطر وہ ایک ریسٹورنٹ میں اس کے پیچھے گیا تھا۔ وہاں اینا کو دیکھ کر اسے اس بات کا پتہ چلا تھا۔ ساحل نے بعد میں سرسری سا ہانی کا پوچھا تھا، جس پر اینا نے چونکتے اسے بتایا تھا کہ ہانی کے منہ سے بھی اس نے ایک بار ساحل خان کا نام سنا ہے، کیا وہ اسے جانتا ہے؟ ساحل نے اس وقت تو اینا کو ٹال دیا تھا، لیکن بعد میں اس کے بہت اصرار پر ہانی اور اپنا رشتہ بتا دیا تھا۔ اینا یہ سب سن کر بہت خوش ہوئی تھی۔ اس کی بیسٹ فرینڈ اس کی بھابھی تھی۔ ہانی سے اس بارے میں بات کرنا چاہتی تھی، لیکن ساحل خان کے سختی سے منع کرنے پر ہانی کے سامنے بالکل انجان بننے پر مان گئی تھی۔ جنید اینا کو پسند کرتا تھا۔ ساحل نے ویسے بھی کبھی کسی بات پر اعتراض نہیں کیا تھا۔ جنید اچھا انسان لگا تھا اسے، اس لیے وہ اینا کی منگنی پر آرام سے راضی ہو گیا تھا۔ اینا اکثر اس سے بلوچستان آنے کی ضد کرتی تھی اور اسی پر عمل کرتے ہانی کے دماغ میں بھی یہ بات ڈالتے وہ ہانی کو لیے آخر کار بلوچستان پہنچ گئی تھی، جہاں ساحل کے آرڈر کے مطابق وہ ساحل کے حوالے سے ہانی کے سامنے بالکل انجان ہی بنی رہی تھی، جس سے ہانی کو ذرا سا بھی اس پر ایسا کوئی شک نہیں ہو پایا تھا۔ ساحل اینا کی سیکیورٹی کی خاطر ہی نہیں چاہتا تھا کہ یہ بات ہانی کو پتہ چلے اور کسی بھی طرح اس کے دشمنوں تک پہنچ سکے کیونکہ تب ہانی اپنی فیملی والوں کی حقیقت سے واقف نہیں تھی۔ ساحل کے کہنے پر ہی شہرام نے میران کو راضی کیا تھا کہ کسی انجان لڑکی کو حوالے لے کر جانا مناسب نہیں تھا، اس لیے میران نے اینا کو واپس بھجوا دیا تھا۔ ساحل بالکل بھی نہیں چاہتا تھا اس کی بہن دشمنوں کی حویلی میں ایک قدم بھی رکھے۔ بعد میں ہانی کے ساتھ ریلیشن ٹھیک ہونے کے بعد ساحل اسے اس حوالے سے بتانا چاہتا تھا، مگر اینا کی لائف میں آنے والے بھیانک واقعے کی وجہ سے ساحل ہانی کی پریشانی کے حال سے اسے کچھ نہیں بتا پایا تھا۔ یہ ان دنوں کی بات تھی جب ساحل پر حملہ ہوا تھا۔ جنید کچھ غلط کاموں میں پڑ چکا تھا۔ اس نے اپنے گھر والوں کے سامنے اینا سے شادی سے انکار کر دیا تھا، مگر انہوں نے اسے زبردستی کرتے شادی کرنے پر راضی کیا تھا اور شادی میں جلدی مچا دی تھی، جس کا نتیجہ یہ نکلا تھا کہ وہ بارات والے دن عین رخصتی کے ٹائم اینا کو طلاق دیتے اس معصوم بے قصور لڑکی کے دامن کو داغدار کرتے جا چکا تھا۔ اتنے بڑے دکھ اور بدنامی کو نہ سہ پاتے اینا نے خودکشی کی کوشش کی تھی، مگر ابھی زندگی باقی ہونے کی وجہ سے اس کی جان بچ گئی تھی، جس کے بعد ساحل نے اپنی بہن کو پوری طرح اپنی شفقت کے سائے میں لیتے سنبھال لیا تھا، جسے دشمنوں نے کچھ اور نام دیتے ہانی کو ساحل سے بدظن کر دیا تھا۔ ساحل کے کانوں میں بار بار ہانی کی روتی چیختی آواز میں کہے الفاظ گونجتے اسے نئے سرے سے اذیت میں مبتلا کر رہے تھے۔ لان میں چلتی سرد ہوائیں ساحل خان کے وجود سے ٹکرانے کے باوجود اس کے دل میں لگی آگ بجھانے میں ناکام تھیں۔ سائیں میں نے بہت کوشش کی، مگر سردانی جی کھانا کھانے پر بالکل بھی راضی نہیں ہو رہی، وہ مسلسل رو رو کر اپنی طبیعت خراب کر چکی ہیں۔ ساحل کے حکم پر پچھلے 3 گھنٹوں سے ہانی کو کھانا کھلانے کی کوشش میں ہلکان ہوتی اس کی خاص ملازمہ آخر کار ہمت ہارتی ساحل کے پاس آئی تھی اور اس کی بات سنتے ساحل نے گہری سانس بھرتے اسے واپس بھیج دیا تھا۔ ہانی کی شک کرنے اور اتنی اذیت پہنچانے کے باوجود ساحل ہانی کو تکلیف میں نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ اس جیسے مضبوط اور سنگدل انسان کا دل ہانی حضرت بلوچ کے معاملے میں حد سے زیادہ نرم تھا۔ وہ غصے میں اس کی بدگمانی دور کرنے کے بجائے مزید بدظن کرتا اس کے پاس سے تو ہٹ آیا تھا، مگر اب غصے کے ساتھ ساتھ ہانی کی اذیت میں ہونے کا سنتے ساحل خان کی تکلیف مزید بڑھ گئی تھی۔ وہ ہانی سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا، اس کے سامنے کچھ بھی کلیئر کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ اس بارے میں وہ اس کی جانب سے سنگدل ہو جانا چاہتا تھا، مگر اپنی جان سے عزیز ہستی کو وہ ایسے اذیت میں نہیں چھوڑ سکتا تھا، چاہے اس کے لیے ساحل خان کو اپنی سب سے قیمتی چیز اپنی انا بھی مارنی پڑتی۔ تب بھی ساحل
جو خود سے عہد کر چکا تھا کہ جب تک ہانی عزت بلوچ خود چل کر اس کے پاس نہیں آئے گی وہ اس کی جانب کوئی پیش قدمی نہیں کرے گا، مگر جیسے پہلے ہانی کے حوالے سے کیے اپنے عہد وہ قائم نہیں رکھ پایا تھا، ان سے بھی کہیں زیادہ جلدی اس کا یہ عہد ٹوٹ گیا تھا۔ آج یہ بات اس پر مکمل واضح ہو چکی تھی کہ ہانی سے دور رہنے سے زیادہ اس کے لیے مرنا آسان تھا۔ ساحل دل اور دماغ کی جنگ میں دل سے ہار مانتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ بڑے سے بڑا فیصلہ آرام سے کر جانے والا سردار ساحل موسیٰ خان ہانی ارشد بلوچ کے معاملے میں دنیا کا سب سے کمزور دل انسان تھا۔ ساحل کے قدم جس تیزی سے روم کی جانب بڑھ رہے تھے یہ ہانی کے حوالے سے اس کی بے قراری کا واضح ثبوت۔ روم میں داخل ہوتے ساحل کی نظر نیچے کارپٹ پر بیٹھی ساتھ پڑے صوفے پر بازو میں چہرہ چھپائے ارد گرد سے بیگانہ ہانی پر پڑی تھی۔ ہانی کا ایک طرف ڈھلکا وجود یہی ظاہر کر رہا تھا کہ ہانی ہوش سے بیگانہ ہے۔ آج کا واقعہ چاہے جتنا بھی برا تھا مگر ساحل خان پر یہ بات تو اچھے سے واضح کر گیا تھا کہ ہانی اس سے دیوانگی کی حدوں کو چھوتی بے پناہ محبت کرتی تھی۔ ساتھ ٹیبل پر جوں کے توں رکھے کھانے کو دیکھتے ساحل خانی کی جانب بڑھا تھا۔ کھانا اس نے بھی نہیں کھایا تھا مگر اپنی پرواہ تھی ہی کہاں اسے، اس کے لیے تو اس سے بھی پہلے اس کی خانی تھی۔ چاہے وہ خانی سے جتنا بھی ناراض ہوتا، جتنی بھی بڑی بدگمانی یا غلط فہمی ان کے درمیان آ جاتی، ساحل خان اپنی خانی کو کبھی خود سے جدا نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اس سے بات بھی نہ کرتا مگر اس کا اپنے سامنے ہونا، اس کی موجودگی، اس کی خوشبو ہی ساحل خان کی سانسوں کی ضمانت تھی۔ یہی تو تھی ساحل خان کی بے لوث محبت جو اتنے برسوں سے وہ خانی سے کرتا آیا تھا۔ ساحل کے آنے پر ملازمہ جوس کا گلاس رکھ کر جا چکی تھی۔ ساحل آگے بڑھا تھا اور بنا ایک لفظ بھی بولے اس نے جھک کر خانی کو اپنی مضبوط باہوں میں بھرتے اٹھا لیا تھا۔ خانی کا جسم ہلکا ہلکا تپ رہا تھا، وہ غنودگی میں تھی۔ ساحل کے اٹھانے پر اس کا سر ایک جانب لڑک گیا تھا۔ ساحل بہت ہی نرمی سے اسے اٹھا کر لاتے بیڈ پر لٹا چکا تھا جب اس کی نظروں کے سامنے خانی کا سرخ چہرہ اور گریہ زاری کی وجہ سے سوجی آنکھیں تھیں۔ ساحل نے لب بھینچتے ٹیبل سے جوس کا گلاس اٹھاتے خانی کے گرد بازو پھیلا کر اسے اپنے سہارے اٹھایا تھا۔ خانی تھوڑا سا جوس پی لو، ساحل خانی کا گال تھپتھپاتے اسے ہوش میں لاتے بولا تھا، جس پر خانی نے کسمسا کر آنکھیں کھولی تھیں۔ خانی کی اسی سوئی جاگی کیفیت میں ساحل نے بہت مشکل سے اسے جوس پلایا تھا۔ خانی جتنی دھان پان سی تھی، ساحل کو ویسے اس کے کھانے کی فکر رہتی تھی کیونکہ وہ اس کی چڑیوں جیسی خوراک سے واقف تھا اور اس حالت میں تو وہ کسی صورت بھی خانی کو بھوکا نہیں سونے دے سکتا تھا۔ جوس کا گلاس سائڈ پر رکھتے ساحل نے خانی کو واپس بیڈ پر لٹاتے اٹھنا چاہا تھا جب خانی نے اس کی گلے میں بازو ڈالتے اسے روک لیا تھا۔ ساحل خان تم صرف میرے ہو، تم مجھ سے دھوکا کیسے کر سکتے ہو؟ خانی غنودگی میں بڑبڑائی تھی جو بہت مدھم تھی مگر اس پر جھکے ہونے کی وجہ سے ساحل واضح الفاظ سن پایا تھا۔ ساحل جو پلٹنے کا ارادہ رکھتا تھا، خانی کی یہ بے خود حرکت اسے خود سے باندھ گئی تھی۔ شاید اس اذیت بھرے تھکا دینے والے دن کے بعد اب ساحل خان بھی کچھ سکون کا طلبگار تھا۔ آج بھی وہ خانی کی اپنی جانب بڑے ہاتھ جھٹک نہیں پایا تھا۔ ساحل دل کی آواز پر ایمان لاتے خانی کے قریب نیم دراز ہوتے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لے گیا تھا۔ ساحل خان جو اتنی دیر ٹھنڈ میں بیٹھے رہنے کی وجہ سے بالکل سرد تھا، خانی کا نرم گرم وجود اس کو حرارت بخشتا دل کی کسی بے چین گوشے کو سکون دے گیا تھا۔ خانی غنودگی میں بھی ساحل کو اپنے قریب محسوس کرتی، اس کے مزید قریب ہوتی، چوڑے سینے میں سر چھپا گئی تھی۔ دونوں ایک دوسرے سے بے حد ناراض، بدگمان اور غصے کی انتہاؤں پر تھے مگر اس وقت بھی سکون انہیں ایک دوسرے کی موجودگی میں ایک دوسرے کے لمس میں ہی محسوس ہو رہا تھا۔ خانی کے قریب ہونے پر ساحل اسے مزید خوش میں بھیجتا، اس کے کھلے بالوں سے ڈھکی گردن میں چہرہ چھپا گیا تھا۔ 1 بجے کے قریب کسی احساس کے تحت خانی کی آنکھ کھلی تھی۔ روم میں 0 پاور بلب کی
मलकजी सी रोशनी फैली हुई थी। हानि ने उठना चाहा था, मगर वो हिल भी नहीं पाई थी। खुद को किसी मजबूत हिसार में जकड़ा महसूस करके उसका दिल धक से रह गया था। गर्म सांसों की तपिश से उसे अपनी गर्दन झुलसती हुई महसूस हुई थी। हानि का बाजू साहिल खान के कुशादा सीने के गिर्द लिपटा हुआ था। वो खुद पूरी तरह से इस वक्त उसकी कसरती मजबूत बाजुओं के हिसार में जकड़ी हुई थी। हानि ने नासमझी की कैफियत में चेहरा मोड़कर साहिल की जानिब देखा था, जो आहिस्ता आहिस्ता उसका जहन नींद से बेदार होते गुजरे दिन की सारी कहानी उसको दोबारा से याद करवा गया था। हानि ने फ़ौरन गुस्से से अपना बाजू साहिल खान के सीने से खींच लिया था और झटके से उसका हिसार तोड़ना चाहा था, लेकिन शायद उसका हिसार इतना कमज़ोर नहीं था जो इतनी आसानी से टूट जाता। साहिल खान, छोड़े मुझे। आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे इतने करीब आने की? हानि ज़हर लहजे में चिल्लाई थी, मगर साहिल ने उसकी बात पर कोई रिस्पॉन्स नहीं किया था और ना ही आंखें खोली थी। या तो वो वाकई ही नींद में था या फिर सिर्फ हानि को जज कर रहा था। हानि ने साहिल को टस से मस ना होते देख उसका हाथ पकड़ अपने ऊपर से उसका बाजू हटाना चाहा था, मगर हाथ को छूते ही हानि को जोर का झटका लगा था। साहिल खान का हाथ बुरी तरह तप रहा था। शायद इसी गरमाइश के एहसास की वजह से उसकी आंख खुली थी। हानि ने सारी नाराज़गी भुलाते उसके हिसार के अंदर ही से कोनी के बल ज़रा सा ऊपर उठते साहिल खान के चेहरे को छुआ था, जिसकी हाथ से कहीं ज़्यादा गरमाइश पर हानि को अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ था। साहिल खान को बहुत तेज़ बुखार था। वो हानि को मज़ाहमत पर जानबूझकर खामोश नहीं था, बल्कि वो वाकई हनूदगी में था। साहिल को इस कदर शदीद बुखार में फुंकता देख हानि का दिल पागल हो उठा था। वो चाहे उसे जितनी भी नाराज़ या बदगुमान हो, मगर उसकी साहिल खान के लिए बेपनाह मोहब्बत कभी कम नहीं हो सकती थी। बल्कि इसी वाक़े से ही तो उसे उस पर अदराक हुआ था कि वो दीवानों की तरह चाहने लगी थी इस साहिर को, जिसकी मोहब्बत में वो किसी की शराकत बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उसी गुस्से में ही तो उसे न जाने क्या कुछ बोल गई थी, मगर छोड़ जाने की बात एक बार भी नहीं की थी और न अब वो साहिल खान के बाहर एक पल भी रह सकती थी। साहिल, आंखें खोलें प्लीज़, क्या हुआ है आपको? हानि फिक्रमंदी से साहिल के चेहरे पर हाथ फेरती उसे होश में लाने की कोशिश कर रही थी, मगर शदीद बुखार की शिद्दत ने उस पर हनूदगी तारी कर रखी थी। वो कोशिश के बावजूद आंखें नहीं खोल पा रहा था, जिसका मतलब था उसके बुखार की शिद्दत खतरनाक हद तक ज़्यादा थी, जिसने उस जैसे इंसान को बेबसुध करके रख दिया था। हानि को समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। अगर रात के इस वक्त वो किसी डॉक्टर को बुलाने को कहती, तो साहिल की तबीयत खराबी को सुनकर वैसे ही हवेली में भगदड़ मच जानी थी। हानि नरमी से साहिल खान का वज़नी बाजू बहुत हिम्मत जमा करने के बाद अपने ऊपर से हटाने में कामयाब हो गई थी, मगर उसे बाजू की मज़ाहमत से महसूस हुआ था कि जैसे साहिल खान हनूदगी में भी हानि का दूर जाना बर्दाश्त नहीं कर पाया था। हानि ने फ़ोन उठाकर खुदा बख्श को डॉक्टर को बुलाने के लिए कॉल करनी चाहिए थी, मगर रात के इस पैर किसी को भी यूं डिस्टर्ब करना उसे नामुनासिब लगा था। इसी कश्मकश में इंतहाई फिक्रमंदी से सोचते हानि को याद आया था कि जब उसे बुखार होता था तो अना भी दवाई देने के साथ उस पर ठंडे पानी की पट्टियाँ रखती थी, जिससे पहले जल्द ही उसके बुखार का जोर टूट जाता था। हानि इसी पर अमल पैरा होती जल्दी से किचन से बाहर से जाकर ठंडे पानी से भरा बाउल ले आई थी। साहिल के करीब बेड पर बैठते हानि ने करवट लेकर सोए हुए साहिल खान को सीधा करना चाहा था, मगर जिसका एक बाजू अपने ऊपर से हटाते उसे दांतों तले पसीना आ गया था। उस पूरे बंदे को हिलाना तो कई गुना ज़्यादा मुशक्क़त भरा काम था, मगर साहिल खान को तकलीफ में देख हानि का दिल बेकल हुआ पड़ा था। उसे इस वक्त सिर्फ इस शख्स की सेहत अजीज़ थी, चाहे इनके दरमियान इससे भी कहीं ज़्यादा गलतफहमी और लड़ाई होती। अपनी सांसों में बसते शख्स को वह तकलीफ में नहीं देख सकती थी।
हानि बेड पर साहिल के करीब बैठते उस पर झुक कर उसको अब दोनों कंधों से थाम कर सीधा करने लगी थी। इस अमल में उसकी पूरी जान सर्फ हो चुकी थी। पूरी कुव्वत से साहिल खान को सीधा करते हानि का दिल का हाथ फिसला था, जिस पर वो सीधी साहिल खान के ऊपर जा गिरी थी। हानि के नर्म होंठ सीधा साहिल के गाल से टच हुए थे। हानि फौरन से पहले सीधी हुई थी। उसका दिल बुरी तरह धड़कने लगा था। उसे अच्छे से पता था क्योंकि इस वक्त साहिल खान मुकम्मल होशो हवास में होता तो उसकी खैर नहीं थी। हानि ठंडे पानी में डुबोकर पट्टियाँ साहिल के माथे, गर्दन और बाजू पर रखते दिल ही दिल में कुछ सूरतों का वर्द करते उस पर फूंकती, उसके बुखार की शिद्दत कम करने की कोशिश कर रही थी। जब काफ़ी बार पानी चेंज करने और 2 घंटों की मुसलसल कोशिशों के बाद साहिल के बुखार का जोर टूट चुका था। हानि साहिल पर तारी हनुदगी भी किसी हद तक कम हो चुकी थी। हानि कितने ही लम्हे साहिल का खूबरू और मगरूर नकूर से सजा चेहरा देखती रही थी। किस कदर टेढ़ा और मुश्किल तर इंसान था, जिसने आज तक कभी उसे कोई भी बात सीधे तरीके से नहीं बताई थी। और अगर कहीं और से सुनकर वो बदगुमान हो जाती थी तो फिर गुस्सा भी ये जनाब भी उस पर करते थे। बेकरारी से साहिल खान के एक एक नकूश को उंगली की पूरों से छूते हानि का दिल साहिल खान के हक में उससे बगावत करने लगा था। कहीं न कहीं अब उसे लगने लगा था कि इतनी जल्दी रिएक्ट करना और साहिल खान को सफाई का एक भी मौका दिए बगैर इल्ज़ाम लगा देना शायद बहुत गलत था। जिस शख्स ने उसे इतनी मोहब्बत दी थी उसे कुछ सबूतों की बिना पर यूं बेतबार करना भी तो गलत था ना। हनी को लग रहा था कि उसने साहिल खान के साथ साथ ऐना पर भी शक करके कुछ गलत तो ज़रूर किया था। ऐना शुरू से उसके साथ थी। वो जान छिड़कती थी हानि पर, भला वो इसके शोहर को छीनने की कोशिश कर भी कैसे सकती थी। हानि को लग रहा था कि जो वो सोच रही है अगर ऐसा कुछ ना हुआ तो वो अपनी नज़रों में ही गिर जाएगी। तस्वीर का दूसरा रुख अभी तक उसे पोशीदा था। उसे ना से वही उसने सिर्फ वही देखा था जो मीरान ने उसे दिखाना चाहा था। ज़रूर अभी भी कोई ऐसा राज था जिससे वो लाइलम थी। वो अब भी उसे हर हाल में जो अब उसे हर हाल में जानना था। वो मज़ीद किसी भी लालमी में रहकर दूसरों की बातों में आकर अपना रिश्ता ख़राब नहीं करना चाहती थी। मगर बाद में साहिल ने भी तो गलत किया था उसे कुछ ना बताकर। अगर अगर वो बदगुमान हो रही थी तो साहिल खान को उसकी बदगुमानी दूर भी तो करनी चाहिए थी ना। यूँ फैसला सुनाकर नहीं चले जाना चाहिए था। अकड़ू इंसान, हर वक्त एटीट्यूड ही ख़त्म नहीं होता इस बंदे का। साहिल खान की यह हालत देख हानि का दिल उसे अंदर ही अंदर मलामत कर रहा था। अगर वो मजबूत तरीन शख्स उसकी बेतबारी पर इस हद तक तकलीफ में पहुंच सकता था तो उसकी मोहब्बत हानि के लिए किस कदर बेलौस और ऊंचे मकाम पर हो सकती थी। हानि की उसकी मोहब्बत और रिश्ते पर बेतबारी ने साहिल खान को कितना हर्ट किया था। शायद ये बात साहिल उससे ज़बान से ना बोलता, मगर उसकी ये हालत और हानि की इतनी बदतमीज़ी के बावजूद उसका हानि की फ़िक्र, उसकी केयर करना और यूँ बाहों में लेकर सोना हानि का आधे से ज़्यादा गुस्सा कम कर गया था। उसे महसूस हो रहा था इस शख्स की मोहब्बत पर शक करके शायद उसने बहुत बड़ा गुनाह किया था। यानी कितनी ही देर वो अपनी सोचों से उलझती, उससे लड़ लड़ कर थक चुकी थी। अचानक उसे न जाने क्या हुआ था कि साहिल खान की जानिब देखते हानि हर बात पर स्पर्श डालती चुकी थी और अपने नरम होठों का लमस साहिल खान की पेशानी पर छोड़ते जैसे अपनी जज्बाती हरकत का इज़ाला करना चाहा था। जब इससे भी दिल मुतमिन ना हुआ तो हानि ने एक बार फिर साहिल खान पर झुकते उसकी मगरूर खड़ी नाक, जिस पर हर वक्त गुस्सा ही सवार रहता था, को चूम लिया था। इस बात पर ध्यान दिए बगैर कि साहिल खान के बुखार का जोर टूट चुका है और अब उस पर पहली सी गुनुदगी बाकी नहीं रही। वो हानि की हर हरकत ना सिर्फ महसूस कर रहा है बल्कि पूरी तरह बाखबर भी है। हानि तो यही समझ रही थी कि शायद अब साहिल खान गहरी नींद में है, इसलिए उसने आंखें नहीं खोली। हानि साहिल खान के करीब नीम दराज के कहनी तकिए पर टिकाकर उसके चेहरे को के करीब झुकी, मोहब्बत से उसे देखती, उसका एक एक नक्श आंखों के रास्ते दिल में उतारने लगी थी। आई हेट यू साहिल मूसा खान, आप सिर्फ मेरे हैं,
آپ سے محبت، نفرت، شک، لڑائی جھگڑا اور پیار کرنے کا حق صرف میرا ہے۔ میں کسی کو بھی ہمارے درمیان آنے نہیں دوں گی، اور اگر آپ نے کسی کو لانے کی کوشش بھی کی تو نہ میں اسے چھوڑوں گی نہ آپ کو۔ یہ سردار بن کر غصہ باقیوں پر چلایا کریں، مجھے ڈرانے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے۔ ہانی جو باتیں ساحل کے سامنے نہیں کہہ سکتی تھی، اس کی بے خبری میں بہت مدھم سرگوشی کے سے انداز میں بولتی، اس بات سے انجان تھی کہ اس کی ہر بات آرام سے ساحل خان کی سماعتوں تک پہنچ رہی ہے۔ ساحل خان کی بند آنکھوں پر باری باری اپنے لبوں کا محبت بھرا نرم گرم لمس چھوڑتے ہانی اس کے پاس سے اٹھی تھی، مگر اس سے پہلے کہ وہ بیڈ سے اتر پاتی اس نے اپنی کلائی کو ساحل کی آہنی گرفت میں جکڑا پایا تھا۔ ہانی کا سانس اٹک چکا تھا۔ ساحل نے ہانی کو ایک جھٹکے سے اپنی جانب کھینچا تھا، جس پر کسی ٹوٹی پتنگ کی طرح وہ ساحل خان کے سینے پر جا گری تھی۔ ہانی کا دل بے قابو اور سانسیں بے ترتیب ہوئی تھیں۔ وہ جو اتنی دیر سے بولے اور کیے جا رہی تھی، کیا ساحل خان وہ سب سن رہا تھا؟ یہ سوچ ہی ہانی کے ٹھنڈے پسینے چھڑا گئی تھی۔ ساحل خان کروٹ بدل کر ہانی کو بیڈ پر ٹکاتے خود مکمل طور پر اس کے اوپر جھک آیا تھا، اس طرح کہ ہانی اس کے چوڑے وجود تلے چھپ سی گئی تھی۔ ہانی پہلے تو آنکھیں پھاڑے سکتے کے عالم میں یہ سب دیکھ رہی تھی، مگر پھر جیسے اپنی چوڑی پکڑی جانے اور جو والہانہ محبت وہ ابھی ساحل خان کی بے خبری میں کر چکی تھی، اس کا خیال آتے ہی ہانی نے خفت اور شرمندگی کے مارے اپنی آنکھیں سختی سے میچ لی تھیں۔ کیا بول رہی تھی ابھی تم؟ ساحل کی گمبھیر نیند کے خمار سے بھاری اور پرسوز آواز ہانی کے کانوں سے ٹکراتی اس کا حلق تک خشک کر گئی تھی۔ آخری امید بھی ختم ہوئی تھی، مطلب وہ سب سن چکا تھا۔ ساحل خان ہٹے میرے آگے سے، میں نے کچھ نہیں بولا۔ کوئی خواب دیکھا ہوگا آپ نے؟ ہانی بنا اس کی جانب دیکھتے نظریں جھکائے بولی، اور ساحل کے سینے پر دونوں ہاتھ جمائے اسے اپنے اوپر سے ہٹانا چاہا تھا، جس پر ساحل نے ہانی کی دونوں کلائیاں پکڑ کر تکیے سے لگاتے اس کی مزاحمت تک ختم کر دی تھی۔ پہلے بولو، کیا کہہ رہی تھی ابھی؟ ساحل ہانی کی باتیں دوبارہ کھلی آنکھوں سے سننے پر بضد تھا۔ ابھی بھی بخار سے اس کا جسم ٹوٹ رہا تھا، مگر ہانی کے استحقاق بھرے الفاظ اور اس کی والہانہ محبت نچھاور کرتا انداز ساحل خان کے دل پر مرہم رکھ گیا تھا۔ وہ ناراضگی کے باوجود کچھ دیر محبت پاش نظروں سے اپنی روانی کو دیکھ رہا تھا، جو اس کے معاملے میں واقعی پاگل تھی۔ ساحل خان کی معنی خیز کچھ کہتی چھیڑتی شوخ نظریں ہانی کی جان مشکل میں ڈال گئی تھیں۔ اسے اپنی بے اختیاری اور لاپرواہی پر غصہ آیا تھا۔ وہ اس کی نیند میں سمجھنے کی غلطی کیسے کر سکتی تھی؟ پہلے زخم دیتی ہو، پھر اتنی محبت سے مرہم رکھ کر میرے دل کو واپس اپنا اسیر بنا لیتی ہو۔ کہیں کا نہیں چھوڑا ہانی اور بلوچ تم نے ساحل موسیٰ خان کو، اسی لیے دور رہنا چاہتا تھا تمہیں خود سے۔ ساحل خان نے باہوں کے احسان میں قید اپنی معصوم سی جادوگرنی کو دیکھا تھا، جو اس کی آنکھیں کھولنے سے پہلے جتنی شیرنی بنی ہوئی اس پر اپنا حق جتا رہی تھی۔ اس کے آنکھیں کھولتے ہی خطرناک تیور دیکھ واپس اپنے ہول میں سمٹ چکی تھی۔ ساحل نے جھک کر ہانی کی نوز پن پر ہونٹ رکھ دیے تھے، جو اس وقت اس کا رہا سہا چین و قرار لوٹ رہی تھی۔ ساحل خان کی جسارت پر ہانی کا چہرہ لال ہو چکا تھا، اوپر سے ساحل کی کہی بات اسے بری لگی تھی۔ ساحل خان، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، پلیز چھوڑیں مجھے۔ ہانی اپنی کلائیاں اس کی گرفت سے آزاد کروانے کی کوشش کرتی شدید ناراضگی سے بولی تھی، جو ابھی بھی اسی کی غلط فہمی دور کرنے کے بجائے مزید اسے ظالم کہہ رہا تھا۔ کتنی نفرت کرتی ہو مجھ سے؟ مدھم روشنی میں جگمگاتا سیاہ کالی زلفوں میں چھپا ہانی کا معصومیت بھرا چہرہ ساحل خان کو اپنی جانب بلا رہا تھا۔ ساحل نے ہانی کی آنکھوں میں موجود غصہ دیکھ اپنا بہت بار کا سوچا سوال دہرایا تھا، بہت زیادہ، جتنی کبھی کسی نے کسی سے نہ کی ہو۔ ہانی نے ساحل خان سے ناراضگی بھرے لہجے میں بولتے آنکھوں میں غصہ لیے اس کی جانب دیکھا تھا، مگر اس کا چہرہ بہت قریب ہونے کی وجہ سے
हानि फ़ौरन नज़रें झुका गई थी। अगर इतनी ही नफ़रत करती हो तो इतनी देर से मेरे करीब क्या कर रही थी? क्यों मुझे बुखार में देख हानि असद बलोच की सांसें अटकने लगी थीं। मरने देती मुझे तुम्हारा और तुम्हारे ख़ानदान वालों की अपने सबसे बड़े दुश्मन से जान तो छूट जाती। हानि ने जो अल्फाज उसे शाम को बोले थे वो अब तक उसके कानों में गूंज रहे थे। हानि ने सयाल खान की संदिली पर तड़प कर उसकी जानिब देखा था। वो कैसे इतनी आसानी से अपने मरने की बात बोल सकता था? सयाल खान, आप बहुत जालिम और संगदिल हो। हानि की आंखों से आंसू टपका था। नहीं, ये गलत है। हानि असदलुत मुझसे ज़्यादा जालिम और संगदिल है। साहिल ने हाथ बढ़ाकर हानि का आंसू गिर कर बेमौल होने से पहले ही अपनी होंठों से चुन लिया था, जिस पर हानि के गाल दहक उठे थे। सयाल खान का लमस इस कदर शिद्दत भरा था कि उसकी मूंछों की सख्ती ने हानि का गाल एक जगह से लाल कर दिया था। मुझे सच जानना है। हानि ने सवालिया नज़रें उठाई थीं। अब मैं नहीं बताऊंगा। साहिल ने फ़ौरन इनकार किया था। सयाल खान, आप जालिम और संगदिल होने के साथ एक बहुत ही ज़िद्दी और घमंडी भी इंसान भी हो। हानि ने उसके दो टोक अंदाज पर दांत पीसते उसको उसको मज़ीद खूबियाँ गंवाई थीं। इसीलिए तुम्हें इतना अच्छा लगता हूँ कि जो मेरी बेखबरी में मुझ पर इतनी गर्म नवाजियाँ की जा रही थीं। साहिल ने भी फ़ौरन बदला पूरा किया था, जबकि उसके अंदाज और बात पर हानि का दिल चाहा था ज़मीन पलटे और उसमें समा जाए। आखिर ज़रूरत ही क्या थी इतना बेखुद होकर प्यार जताने की? वो भी इस बेमहर शख्स पर। हानि मज़ीद नाराज़ हुई थी। मुझ पर एतबार क्यों नहीं किया हानि? क्या मेरी मोहब्बत इतनी कमज़ोर और सती लगी थी तुम्हें? साहिल ने आंखों में दर्द भरे शिकवा किया था। हानि ने नज़रें उठाकर साहिल की जानिब देखा था। उसके अल्फाज और अंदाज हानि का दिल चीर गए थे। साहिल खान की आंखें बता रही थीं कि वो हानि की बेएतबारी पर किस कदर तकलीफ़ में है, मगर वो दिल के हाथों मजबूर इस वक्त भी खुद को दर्द देने की जिम्मेदार अपनी बीवी के करीब था। हानि साहिल का लाल चेहरा देखते और अंगारे की तरह दहकते हाथों का लमस अपनी कलाई पर महसूस करते मज़ीद फ़िक्रमंद हुई थी। साहिल, आपको आराम की ज़रूरत है। आपकी तबीयत ठीक नहीं है। साहिल खान की हालत पर हानि को अपना दिल डूबता महसूस हुआ था। मेरा आराम सुकून और करार सिर्फ मेरी खानी में है। क्या तुम मुझे मेरा सुकून दे सकती हो? साहिल खान आज हानि की गुर्बत का तलबगार था। साहिल की बात पर हानि की पलकें लरस सी गई थीं। उसे इस वक्त कोई ज़िद्दी बच्चा मालूम हुआ था। जब साहिल खान ने हमेशा हानि की हर ख्वाहिश हर बात का मान रखा था, तो हानि कैसे अपने महबूब शोहर को इनकार कर सकती थी? वो जानती थी साहिल खान इस वक्त बुखार की वजह से मुकम्मल तौर पर अपने हवासों में नहीं था। अगर वो होश में होता और उसके असाब अपने कंट्रोल में होते, तो वो शायद वो ये तलब ना करता, क्योंकि उस रिश्ते को शुरू करने के लिए हानि को टाइम दे रखा था। मगर इस वक्त न जाने उसके दिमाग में कैसी इनसिक्योरिटी थी या उसके दिल की तलब थी कि वो हानि से सुकून की ख्वाहिश कर बैठा था। हानि की खामोशी पर उसकी गलाइयाँ ज़ाद करते सयाल खान पीछे हटा था। हानि, जो लाख सयाल खान से बदगुमान और नाराज़ थी, मगर अपने खान का की बात का मान रखना चाहती थी, वो अब भी अपनी जानिब से मज़ीद सयाल खान को कोई दर्द नहीं देना चाहती थी। इसलिए उसे दूर होता देख हानि ने सयाल खान के गले में बाजू डालते उसके सीने से लगते अपना आप सौंप दिया था। हानि की इस खुद सुपुर्दगी के अमल ने सयाल खान की को जैसे सारी नाराज़गी दूर कर दी थी। हानि को किसी कीमती मताए हयात की तरह अपनी बाहों में समेटते सयाल खान के रगों पे में सुकून उतरता चला गया था। मीरान की एक बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग थी, इसलिए वो शरीन को लिए सुबह ही सुबह निकल आया था। अब उसका इरादा वापस कराची रहने का ही था, इसलिए वो शरीन को भी साथ लेकर जा रहा था। शरीन, जो नींद की काफ़ी बुरी थी, कल रात भी लेट सोने और अब जल्दी उठने की वजह से उसकी आंखें नींद से बंद हो रही थीं। उसे जब नींद आती थी तो वो छोटे बच्चों की तरह कहीं भी आंखें मूंद लेती थी। इस वक्त भी उसने ऐसा ही किया था।
इस वक्त भी उसने ऐसा ही किया था। इतनी देर मेहरान के डर से आंखें खोलने की कोशिश करने के बावजूद आखिरकार वो नींद से हार मानकर आंखें मूंदते ख्वाबों की हसीन वादियों में पहुंच चुकी थी। मेहरान, जो खामोशी से अब बिना शरीन की जानिब ध्यान दिए ड्राइविंग में मसरूफ़ था, मोड़ मोड़ते अचानक उसे अपने कंधे पर नरम और मुलायम सा लमस महसूस हुआ था। मेहरान ने जैसे ही चेहरा रोड से हटाते अपने कंधे की जानिब मोड़ा, वहाँ का दिलफरेब मंजर उसके दिल का चैनो करार लूट गया था। शहरीन उसके कंधे पर सिर टिकाए दुनिया और माफिया से बेखबर स्याह चादर के हाले में मासूम चेहरा लिए हुए इर्द गिर्द से बेगाना थी। चेहरे पर उसकी शाल से बालों की शरीर लिट्टें निकल कर बिखरी उसकी मज़ीद दिलकश बना रही थीं। मेहरान ने नोट किया था, शहरीन के होंठों पर सोते में भी एक अलवही मुस्कान बिखरी हुई थी, जैसे इस वक्त वो किसी बहुत ही हसीन सपने के ज़ेर असर हो। मेहरान से इस मंजर से नज़रें हटाकर रोड की जानिब मरकूज़ करना काफ़ी मुश्किल हो गया था। मेहरान ने अपनी सोचों को आज फिर किसी और तरफ पहुंचने से पहले ही शहरीन को जगाना चाहा था, मगर फिर अपना बड़ा हाथ रास्ते में ही रोक लिया था। वह चाह कर भी सिर्फ अपनी वजह से शहरीन को बेआराम नहीं करना चाहता था। मेहरान गहरी सांस हवा में खारिज करते दोबारा ड्राइविंग की जानिब मुतवज्जो हुआ था, मगर शहरीन की मध्यम सांसों की आवाज़ बहुत करीब से महसूस होती मेहरान को बुरी तरह डिस्टर्ब कर रही थी। मेहरान की सोचें शहरीन की तरफ इस कदर भटक चुकी थीं कि वो बेध्यानी में ड्राइविंग करते गलत लाइन से निकल कर आती गाड़ी को नहीं देख पाया था जो सीधी उन्हीं की जानिब आ रही थी। होश तो उसे तब आया था जब गाड़ी उसके सर पर पहुंच चुकी थी। मेहरान ने इस अचानक नाजिल होती आफत पर हड़बड़ाते गाड़ी का स्टीयरिंग जल्दी से घुमाकर तसादम से बचने के लिए गाड़ी को दूसरी जानिब मोड़ते कच्ची सड़क पर डाल दिया था, जिसकी वजह से मेहरान की गाड़ी तेज़ स्पीड में होने पर बेकाबू होती साइड पर बने दरख्त से जा टकराई थी। मेहरान ने जल्दी से शहरीन को तो थाम लिया था, मगर अपना सर डैशबोर्ड पर टकराने से नहीं बचा पाया था। शहरीन की आंख तो पहले ही झटके पर ही खुल चुकी थी। एक तो अचानक कच्ची नींद से जागने, ऊपर से मंजर ऐसे मंजर ने शहरीन को अच्छा खासा सहमा गया था। मेहरान ने अपनी खून आलूद माथी की परवाह किए बगैर गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर पलट कर उस गाड़ी की नंबर प्लेट देख को नोट किया था। वो इतना तो समझ गया था कि ये गाड़ी हल्ती से नहीं बल्कि सोची समझी साजिश के तहत उसे नुकसान पहुंचाने के लिए भेजी गई थी।